बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कुछ बहुत बड़ा होने जा रहा है। पाकिस्तान ने 28 से लेकर 30 अप्रैल तक मुकम्मल तौर पे पाकिस्तान की फ़िज़ाई हुदूद को हर किस्म की परवाज़ों के लिए बंद कर दिया है। ये नोटैम क्यों जारी किया गया है, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान ने भारत को दिया है एक बड़ा जवाब, और बड़ा जवाब क्या है, और एक यूँ कह लीजिए कि वार्निंग जारी की गई है और कहा गया है कि इसके बाद पाकिस्तान वार्निंग भी जारी नहीं करेगा। ताज़ा तरीन हालात क्या हैं? चीन किस तरह से पाकिस्तान की मदद कर रहा है? चीनी फ़ौज लद्दाख में आके बैठ गई है। अगर भारत ने इसराइल से जो इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर के माहिरीन को बुलाया है, तो नाज़रीन चीनी माहिरीन जो है वो लद्दाख में आ गए हैं। इस वक्त क्या कंडीशन है, ये तमाम तर डिटेल। और भारतीय फ़ौज हवास बाख्त हो गई नाज़रीन। भारतीय फ़ौज का जो कॉन्वॉय है उसने सिख फैमिली को कुचल कर रख दिया है, जिसके बाद सिखों के अंदर शदीद गम गुस्सा पाया जा रहा है। पारा हाई हो चुका है। और नाज़रीन, इसके साथ ही मुंबई से बड़ी एक अहम तरीन खबर है, और ये है कि एक खातून लेडी डॉक्टर ने प्रेग्नेंट खातून जो मुसलमान थी उसका इलाज करने से इनकार कर दिया। और वजह क्या बताई गई, आप अंदाज़ा लगाएंगे कि वो जो विजन था कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह का, उसको सैल्यूट पेश कर रहे हैं इस वक्त तमाम के तमाम पाकिस्तानी। और वो लोग जो इस रास्ते से भटके हुए थे वो भी। तो इस वक्त नाज़रीन मुसलमानों के लिए, सिखों के लिए रास्ता बिल्कुल आसान होता जा रहा है आगे बढ़ने का। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन बड़ी अजीबोगरीब हो चुकी है। इस वक्त पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज मुकम्मल तौर पर तैयार है। पाकिस्तान ने इस वक्त अपने न्यूक्लियर बॉम्बर्स जो हैं, यानी पाकिस्तान ने नाज़रीन अपने जो मॉडिफाइड न्यूक्लियर बॉम्बर्स हैं उनको डिप्लॉय कर दिया है, जिसमें नाज़रीन मिराज 3 तैयारे हैं और उसके बाद मिराज 5 हैं। ये दोनों तैयारे नाज़रीन, इनको पाकिस्तान ने जो न्यूक्लियर कैपेबल जो राद मिसाइल है, राद क्रूज मिसाइल है, उससे लैस किया है और इनको इस वक्त डिप्लॉय कर दिया गया है। नाज़रीन, किसी भी मुमकिन सूरत हाल से निमटने के लिए, क्योंकि भारत का ये हमला पाकिस्तान के ऊपर जो है वो मस्त उसने करना है। पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा जी कि ये हमला नागुज़ीर है, भारत ने ये हमला करके रहना है, क्योंकि ये लंबी चौड़ी प्लानिंग चल रही है। लेकिन पाकिस्तान भी मुकम्मल तैयार है दुश्मन के दांत खट्टे करने के लिए। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त पाकिस्तान ने जो नोटैम जारी किया है, इसके तहत जो सूरत हाल है, इसमें पाकिस्तान की फ़िज़ाई हुदूद को बंद करने का ऐलान किया गया है। और ये जो हर किस्म के एयर ट्रैफ़िक के लिए ये 28 से लेकर 30 तक की इत्तलात मिल रही हैं। 28 से 30 के दौरान नाज़रीन इस वक्त ललकार मोमिन के नाम से इस वक्त फ़िज़ाए बद्र के नाम से जंगी मशकें जो हैं वो शुरू हो गई हैं पाकिस्तानी एयरफ़ोर्स की। और उसका ऐलान कर दिया गया और कहा गया है कि पाकिस्तान किसी भी सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार है। नाज़रीन, याद रहे कि इस तरह की जब जंगी मशकें होती हैं तो इसका मतलब यही होता है कि आप किसी वक्त भी फ़िज़ा में मौजूद हैं और दुश्मन को अटैक करने के लिए, दुश्मन का मुँह तोड़ने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको ये पता चले कि पाकिस्तान ने एक मैसेज भी भेजा है भारत को। ये वार्निंग है, आखिरी वार्निंग। पाकिस्तान ने चीनी सैटेलाइट्स का इस्तेमाल करते हुए कुछ इमेजेस भेजे और बताया है कि पाकिस्तान, अगर भारत ने आज़ाद कश्मीर के इलाके पे हमला किया तो पाकिस्तान के पास वो टारगेट्स हैं कि पाकिस्तान भारत के चप्पे-चप्पे पे जो अहम तरीन टारगेट्स हैं उनको हिट करेगा और उसमें चीनी सैटेलाइट्स के ज़रिए बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ उनको तबाह करेगा। नाज़रीन, इस वक्त जो भारत की मदद के लिए इस वक्त जो अहम तरीन ओहदेदारान मौजूद हैं, इस वक्त जो भारत की मदद के लिए ये नाज़रीन जो स्पेशल यूनिट है भारत की खुफिया एजेंसी का, इसराइल की खुफिया एजेंसी का, वो मकबूजा कश्मीर के अंदर मौजूद है, जिसमें 30 से 35 एहलकारों की तस्दीक हुई है कि ये वहाँ पे भारतीय फ़ौज की मदद के लिए पहुँचे हैं और इक्विपमेंट इनके पास बड़ा जदीद है। लेकिन याद रहे नाज़रीन कि पाकिस्तान, चाहे वो इसराइल हो चाहे कोई भी, तो अगर पाकिस्तान के शागिर्दों ने इनको नाकू चने चबवाए हैं तो आप सोचिए कि पाकिस्तान इनके साथ क्या कर सकता है। तो बहरहाल इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन है। दोनों तरफ हालात जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो वल्नरेबल हो चुके हैं। सूरत हाल ये है
کہ دونوں طرف کی عوام جو ہیں وہ اس سچویشن کے اوپر بہت زیادہ میم سوشل میڈیا کے اوپر بنا رہی ہیں، ٹاک شوز کے اندر یہی چیز ڈسکس کی جا رہی ہے کہ پاکستان کس طرح سے جواب دے گا، ہندوستان کس طرح سے اٹیک کرے گا. تو یہ اس وقت سچویشن ہے. ناظرین، دوسری جانب جو یہ جنگ ہے، یہ مطلب جو لفظی گولہ باری اور اس کے بعد نفرت کی جو جنگ ہے، اس نے ایک بہت ہی خطرناک بیج بو دیا ہے. ناظرین، ممبئی کے اندر آپ اندازہ لگائیے کہ جو ڈاکٹر ہوتا ہے وہ مسیحا ہوتا ہے اور اس کا مذہب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا. آپ نے دیکھا کہ کتنے ڈاکٹرز جو ہیں وہ مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے فلسطین کے اندر شہید ہوئے ہیں انسانیت کی خدمت کرتے ہوئے، بے شمار جن کا اسلام کے ساتھ تعلق نہیں، صرف انسانیت کی خاطر ڈاکٹر جو ہے وہ صرف بیونڈ دا باؤنڈریز آف دیز آل تھنگس، تو وہ وہیں پہ جا کے سوچتے ہیں اور وہ اسی طرح سے ان کی سوچ ہوتی ہے کہ انہوں نے انسان کی جان بچانی. لیکن ناظرین، ہندو جو ہیں وہ جو انتہا پسند ہندو سوچ ہے، میں سب کی بات نہیں کر رہا، لیکن انتہا پسند ہندو سوچ جو ہے وہ اس قدر خطرناک ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ کل ایک جو خاتون ہے، ڈاکٹر ہے، اس نے ایک ہاسپٹل میں ڈیلیوری کے وقت ایک مسلمان عورت کا علاج کرنے سے انکار کر دیا، یعنی 2 زندگیوں کو خطرے میں ڈالا اس عورت نے. اور وجہ کیا بتائی اس نے؟ کہا پہلگام کا جو حملہ ہے وہ مسلمانوں نے کیا ہے. آپ اندازہ لگائیں، پوری دنیا، یہاں تک کہ ہندو کمیونٹی، ان کے جو تجزیہ نگار ہیں، وہ ان کے جو گودی میڈیا کو چھوڑ کے جو میچور ہیں ہندوستان کے اندر بھی، یہ جتنے بھی صحافی ہیں، تو وہ ان کا منہ توڑ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ کیسے پاسبل ہے کہ پاکستان سے آ کے اتنی بڑی تعداد میں دہشت گرد یہاں پہ حملہ کر دیں. پاکستان نے بھی کہا کہ آزادانہ تحقیقات کرو، ہم تمہارے ساتھ ہیں. لیکن ناظرین، بھارت کی ہٹ دھرمی کہ جس طرح سے پلوامہ والا فالس فلیگ کیا تھا، بالکل اسی طرح سے پہلگام والا، اور اب ناظرین اس کی نفرت کی جو بنیادیں ہیں وہ انتہا پسند جو مقدس شعبے کے ساتھ منسلک لوگ ہیں ان میں بھی آ چکی ہے. اس خاتون ڈاکٹر نے یوں کہہ لیجئے کہ اپنی میڈیکل کمیونٹی کا منہ کالا کر دیا ہے اور یہ بتا دیا ہے کہ ڈاکٹر جو بھارت کا ہوگا، جس کا تعلق بھارت سے ہے، وہ انسانیت کی بھی قدر نہیں کرے گا. ناظرین، یہ ایک بڑی افسوسناک جو پکچر ہے وہ سامنے آئی ہے. تو اس خاتون کا علاج تو خیر ہوا، لیکن دونوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈالا. انتہائی ایمرجنسی ہوتی ہے ناظرین، جب ڈیلیوری ہوتی ہے یا پھر مطلب اس طرح کی کریٹیکل کنڈیشن ہو، تو ایسے میں علاج کرنے سے انکار کر دینا، اس سے بڑی ناظرین اور لعنت کوئی نہیں ہے. اور اب مسلمانوں کو ہوش جو ہے وہ آ جانا چاہیے، اور قائد اعظم محمد علی جناح کی اس سوچ کو سلام ہے کہ ہندو اور مسلمان 2 الگ قومیں ہیں، یعنی 2 قومی نظریہ کہ یہ نہ تو اکٹھے رہ سکتے ہیں، نہ ہماری ثقافت اکٹھی ہے، نہ ہمارا مذہب ہے، اور نہ ہی ہماری رسومات ہے، لہٰذا ہمیں الگ رہنا. اور آج جو ہندوستان میں بچ جانے والے لوگ ہیں ان کو شدت سے احساس ہو رہا ہے کہ قائد اعظم کا وہ 2 قومی نظریہ ہی حقیقت پر مبنی تھا. اور اب ناظرین، جو ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ بھارتی فوج حواس باختہ ہو چکی ہے. ایک سکھ فیملی آ رہی تھی جس میں بچے اور خواتین تھیں ناظرین، 6 یہ افراد تھے جن کو بھارتی فوج کا کانوائے جو پاکستانی سرحد کی جانب آ رہا تھا، اس کانوائے کے ڈرائیور نے، جو ملٹری ٹرک تھا، اس نے ان 6 کے 6 افراد کو کچل کے ہلاک کر دیا ہے. ناظرین، یہ انتہائی افسوسناک ہے. یعنی نفرت کس حد تک کی جا سکتی ہے، کس حد تک یہ جا سکتے ہیں. اس وقت جب سے سکھوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ جی یہ 2 کروڑ سکھوں کے اوپر سے گزر کے تمہیں پاکستان پہ حملہ کرنا پڑے گا، یہ گرپتونت سنگھ پنو جو کہ سکھ فار جسٹس کے سربراہ ہیں، انہوں نے اعلان کیا، تو اس کے ساتھ ہی نفرت جو ہے وہ سکھوں کے خلاف بھی پیدا ہو گئی. اور اب خواتین جو ہیں اور بچے ہیں ان کو کچل دیا بھارتی فوج کے ٹرک نے. تحقیقات جاری ہیں، لیکن ناظرین کیا تحقیقات اس پہ ہونی ہے اور کیا اس کا رزلٹ نکلنا ہے. نفرت اور اندر کا جو بغض ہے وہ اتنی خطرناک چیز ہے کہ آپ جو ہے وہ اس کا کوئی علاج ہی نہیں ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.